वक्त आप लाइव रेड इस वक्त देख रहे हैं जो एक घर में हो रहा है। यहाँ से जो है फोन कॉल्स जाती है पीओके में या पाकिस्तान में जो हैंडलर्स बैठे हैं उनके साथ बात। भारत का पाकिस्तान पर हमले का मंसूबा नाकाम हो गया, यानी ऑपरेशन सिंदूर के बाद मोदी का ऑपरेशन सिंदूर 2 भी बढ़ गया। उसकी वजह बनी है पाकिस्तान की पहली दिफाई लाइन यानी कि ISI। जी हाँ, वही ISI जिसका नाम ही हिंदुस्तान के लिए खौफ और दहशत की अलामत है, जिसका नाम सुनते ही दिल्ली में थरथरी मच जाती है। ISI के मारखोरों ने मोदी और अजीत डोभाल को ऐसा दोबी पटखा मारा है कि वो चारों शाने चित हो गए। इंडिया ऑपरेशन सिंदूर 2 में पाकिस्तान के किन मुकामात पर हमले करने जा रहा था, नेवी को क्या अहदाफ दिए गए थे, इंडियन एयरफोर्स के पास क्या टारगेट्स थे, इंडियन एयर डिफेंस सिस्टम कहाँ लगाया था, ब्रह्मोस मिसाइल कब और कहाँ फायर करने थे, ये सारी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान के पास पहुँच गई है। ये सारी इत्तला और मालूमात पाकिस्तान तक कैसे पहुँची, इस पर आगे चलकर तफसीली बात करेंगे। पहले कुछ मज़ीद खबरें आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुँच चुके हैं। पाकिस्तान ने सालिसों के तवस्सुत से अफगान तालिबान को जो मोहलत या डेडलाइन दी थी वो गुजर चुकी है और अब पाकिस्तान ने वाज़े कर दिया है कि तालिबान रजीम से मज़ीद कोई बात नहीं होगी। पाकिस्तान की जानिब से सिर्फ एक मुतालबा किया जा रहा था कि अफगान हुकूमत कलअदम TTP की पुष्पनाही बंद कर दे, दहशतगर्दी के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल न होने दे और शिद्दत पसंदों को पाकिस्तान के हवाले करे। अफगान तालिबान मुसलसल आएँ बाएँ शाएँ करते रहे और टाइम गेन करते रहे, जिसके बाद अब पाकिस्तान ने साफ लफ्ज़ों में कह दिया कि कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। इस मामले में पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल जायज़ और बरहक है और यही वजह है कि सालिसों के अलावा बाकी तमाम गैर जानिबदार मुल्क भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ की न सिर्फ हिमायत कर रहे हैं बल्कि पाकिस्तान के साथ खड़े हैं कि इस्तांबुल मुज़ाकरात में पाकिस्तान रवैया न सिर्फ तामीरी था बल्कि पाकिस्तान बातचीत और डायलॉग से ही मसला सुलझाना चाह रहा था। लेकिन इसके बरक्स अफगान नुमाइंदों का रवैया बिल्कुल भी सफारती नहीं था। रही सही कसर काबुल से मिलने वाली डिक्टेशन ने पूरी कर दी और यही वजह है कि अब दोनों मुल्क जंग के दहाने पर खड़े हैं। नाज़रीन, भारतीय फ़ौज इस वक्त हाई अलर्ट है। पिछले कई हफ्तों से इंडिया पाकिस्तान पर चढ़ाई करने और जंग छेड़ने की तैयारी कर रहा है। एक तरफ इंडिया की तीनों मुसल्लह अफ़वाज यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स मशकों में मसरूफ़ हैं। इंडिया पाकिस्तान को सरप्राइज़ देने की तैयारी कर रहा था, लेकिन उल्टा मोदी एंड कंपनी को लेने के देने पड़ गए हैं और पाकिस्तान की तरफ से भारत को ही मुसलसल सरप्राइज़ दिए जा रहे हैं। वो कहावत तो आपने सुनी होगी कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। तो एक तरफ मोदी सरकार और उसका गोदी मीडिया है जो भूमपू की तरह मुसलसल बज रहा है। इंडियन मीडिया में एक बार फिर जंग का माहौल बन चुका है। बढ़ के ढींगे, दावे, इल्ज़ाम तराशी और प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं। नाम नहायत तज़कियाकार, डिफेंस एनालिस्ट, रिटायर्ड फौजी और एंकर्स चीख कर मोदी सरकार को मशवरे दे रहे हैं कि पाकिस्तान पर हमला कर दो, तबाही मचा दो, मिसाइल मार दो वगैरह। इन लोगों की इस्तेआल अंगेज़ी का नतीजा है कि भारतीय फ़ौज मुसलसल मशकें कर रही है और रोज़ाना की बुनियाद पर नोटम जारी किए जा रहे हैं। अब दिलचस्प सूरत हाल ये हुई कि भारत की जानिब से इस सारे शोर शराबे और हंगामे में पाकिस्तान खामोशी से अपनी चालें चल रहा है। अस्करी महाज पर दुश्मन की चालें उसी पर उल्टी जा रही हैं। अपना नाकाबिले तस्खीर दिफा मजबूत बनाया जा रहा है। सिर्फ अस्करी महाज ही नहीं बल्कि 5th जनरेशन वार यानी कि बयानी की जंग हो या फिर साइबर वार हो, पाकिस्तान हर महाज पर न सिर्फ हिंदुस्तान के दांत खट्टे कर रहा है बल्कि एक कदम आगे है। हिंदुस्तान पर साइबर हमले किए जा रहे हैं, उनका पूरा एयर ट्रैफिक सिस्टम जाम कर दिया गया और अब इंडिया को एक बड़ा झटका लगा है क्योंकि उसके तमाम खुफिया मालूमात पाकिस्तान के पास पहुंच चुकी हैं। ये इत्तलात और मालूमात भारतीय फौजी पाकिस्तान को पहुंचा रहे थे जिन्हें अब गिरफ्तार कर लिया गया है। खुद इंडियन मीडिया ने ये खबर दी कि पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के इल्ज़ाम में 2 भारतीय फौजियों को गिरफ्तार कर लिया गया और अब उनसे सारे मामले की तहकीकात की जा रही हैं। दूसरी जानिब मकबूजा कश्मीर में 2 स्पेशल पुलिस अफसरों को बरतरफ कर दिया गया है। उन पर भी कलअदम तंजीम से रवाबित और उन्हें इत्तलात पहुँचाने का इल्ज़ाम लगाया गया। दोस्तों, सिर्फ फौजी या पुलिस एहलकार ही ISI के जासूस या मुखबर नहीं बल्कि भारतीय फ़ौज का एक आला अफसर जो जनरल रैंक का है वो भी पाकिस्तान का जासूस निकला। अब सवाल ये है कि क्या वाकई ये पुलिस अफसर और फ़ौजी पाकिस्तान के लिए जासूसी कर रहे थे या भारतीय फ़ौज ने उन लोगों को सिर्फ कुर्बानी का बकरा बनाने की कोशिश की। इस पर एक एक करके डिस्कशन करते हैं। नाजरीन, कल की वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि कैसे भारतीय ड्रोन बहावलपुर आया, कैसे इंडियन मिसाइल राजस्थान में गिर गया और कैसे भारत के कई शहर अचानक अंधेरे में डूब गए और एयरपोर्ट्स का निज़ाम धर्म भरम हो गया।
ایک اور دلچسپ اور تازہ ترین کارروائی یہ ہوئی کہ جناب بھارتی شہر گوا میں شراب کی ایک دکان کے سائن بورڈ پر پاکستان زندہ باد کے نعرے دیکھے گئے، جس کے بعد پورے ہندوستان میں کھلبلی مچ گئی اور یہ خبر بھارتی میڈیا کے لیے ٹاک آف دی ٹاؤن بن گئی۔ میڈیا پر اس خبر کے نشر ہونے کے بعد پولیس حرکت میں آ گئی اور متعدد افراد کو حراست میں لے لیا۔ شمالی گوا کے علاقے باگا اور اپورا میں 2 الگ الگ واقعات رپورٹ ہوئے، لیکن دونوں میں یہ مماثلت دیکھی گئی کہ دونوں دکانوں کے LED سائن بورڈ پر اچانک پاکستان زندہ باد کے نعرے ظاہر ہونے لگے۔ اس واقعے کی سب سے مزیدار بات یہ تھی کہ جس شراب خانے کے سائن بورڈ پر پاکستان زندہ باد کے نعرے لکھے یا دیکھے گئے وہ بھارتی فوج کے میجر جنرل کی ملکیت نکلا، اور اب اس بیچارے جرنیل کی شامت آ گئی۔ ہندو انتہا پسندوں نے فوجی جرنیل کو پاکستان اور ISI کا ایجنٹ یا غدار قرار دے دیا۔ سائن بورڈز پر پاکستان زندہ باد کے نعروں کی ویڈیو نے سوشل میڈیا پر تہلکہ مچا دیا، جس پر صارفین نے بھی خوب تبصرے کیے۔ پاکستانی صارفین نے انڈینز کو خوب لتاڑا۔ خیر، انڈین پولیس کا موقف ہے کہ پہلا واقعہ صبح 9:50 پر پیش آیا، جبکہ دوسرا واقعہ 10:15 بجے کے قریب ہوا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دونوں دکانداروں کو حراست میں لے لیا گیا اور LED بورڈز کو منقطع کر دیا گیا۔ دونوں دکانداروں کے خلاف الگ الگ FIRs درج کی گئی۔ ان واقعات کے سلسلے میں 9 افراد کو گرفتار کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ تحقیقات کی جا رہی ہیں کہ آیا یہ کارروائی دانستہ طور پر کی گئی یا کسی نے سسٹم کو ہیک کیا۔ ویسے لگتا یہی ہے کہ ان دکانوں کے الیکٹرانک سائن بورڈز کو ہیک کر کے پاکستان زندہ باد کے نعرے لکھے گئے۔ دوستو، بھارت میں روزانہ کی بنیاد پر دھڑا دھڑ چھاپے، پکڑ دکڑ اور گرفتاریاں کی جا رہی ہیں۔ ان گرفتاریوں کا دائرہ صرف مقبوضہ کشمیر تک محدود نہیں، بلکہ دلی، ہریانہ، لدھیانہ سمیت مشرقی پنجاب سے لے کر گجرات اور راجستھان تک ہر جگہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ انڈین میڈیا کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں دہشت گردی کے واقعات دوبارہ شروع ہونے والے ہیں، کیونکہ وادی میں جیش، لشکر اور حزب دوبارہ سرگرم ہو چکے ہیں۔ LOC کے پار آزاد کشمیر میں لانچنگ پیڈ فعال کر دیے گئے ہیں۔ حریت پسندوں اور کمانڈوز کی دراندازی یا گھسپیٹ کی پلانٹڈ خبریں چلوائی جا رہی ہیں۔ اس سب کا مقصد صرف یہ ہے کہ وادی میں دوبارہ پلوامہ یا پہلگام طرز کا کوئی فالس فلیگ آپریشن کیا جا سکے۔ انڈین میڈیا نے رپورٹ کیا کہ مقبوضہ کشمیر سے جاسوسی اور دہشت گردی کا ایک بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ کشمیر پولیس کے 2 اسپیشل پولیس افسروں کو ضلع کٹھوعہ سے گرفتار کر لیا گیا۔ ان پر الزام ہے کہ وہ دہشت گرد گروپس کے ساتھ رابطے میں تھے۔ انڈیا لشکر، جیش اور حزب المجاہدین وغیرہ کو دہشت گرد قرار دیتا ہے اور ان پولیس افسروں پر ان کا لدم تنظیموں کی حمایت اور پشت پناہی کا الزام لگا کر گرفتار کیا گیا ہے۔ بھارتی ایجنسیوں اور اداروں نے اب نئی نوٹنکی یہ شروع کر دی گئی کہ جناب ISI بھارتی پنجاب میں ڈرون کے ذریعے اینٹی ٹینک گنز سپلائی کر رہی ہے۔ پچھلے دنوں مقبوضہ کشمیر میں بھی ڈرون ملنے کا ڈرامہ رچایا گیا تھا۔ خیر، ویسے مشرقی پنجاب میں چلنے والی خالصتان تحریک دوبارہ سرگرم ہو چکی ہے، جس نے بھارت کی نیندیں حرام کر دی ہیں، اور اس کے بعد پچھلے 1 سال میں پوری ایک ٹائم لائن ہے جس میں مشرقی پنجاب سے روزانہ کی بنیاد پر یہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے لیے جاسوسی کرنے والوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ تازہ ترین واقعے میں انڈین آرمی کا پنجاب ریجمنٹ کے 2 سپاہیوں پر پاکستان کے لیے جاسوسی کا الزام لگا کر انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ یہ دونوں فوجی مقبوضہ کشمیر کے ضلع راجوری میں تعینات تھے۔ ان سے متعلق کہا گیا کہ یہ دونوں فوجی آپریشن سندور کے دوران پاکستانی فوج سے رابطے میں تھے۔ ناظرین، یہ ساری صورتحال صاف بتا رہی ہے کہ میدان اب بدل چکا ہے۔ مودی سرکار کے خواب ایک بار پھر چکنا چور ہو چکے ہیں۔ بھارت کا ہر خفیہ منصوبہ، ہر سازش، ہر چال پاکستان کے فولادی اعصاب اور ناقابل تسخیر دفاع کے آگے ریزہ ریزہ ہو رہی ہے۔ دوسری طرف افغانستان کے معاملے پر بھی پاکستان کا موقف 2 ٹوک اور اصولی ہے کہ اب نہ کوئی رعایت، نہ کوئی مفاہمت۔ دشمن چاہے مشرق سے آئے یا مغرب سے، پاکستان تیار ہے۔ یہ نیا پاکستان ہے جو صرف دفاع نہیں بلکہ وار آن نیریٹو بھی جیت رہا ہے۔ یاد رکھیں، یہ 20 کروڑ نہیں، یہ ایک جسم، ایک قوم اور ایک عزم ہے۔ پاکستان زندہ باد، ISI پائندہ باد۔